मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस दुनिया में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ अक़वाम और तहज़ीबें महज़ इसलिए अज़ाब का शिकार की कि ना सिर्फ उन्होंने अल्लाह की वादनियत को कबूल करने से इनकार किया, बल्कि ज़मीन में रहते हुए बाकी मखलूक़ात और दूसरी अक़वाम के लिए फ़साद और शरर का सबब बनी। अल्लाह ताला के बनाए हुए कवानीन के खिलाफ चलते हुए इन्होंने दूसरे लोगों को नुकसान पहुंचाने की आदत अपना ली। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने महज इसलिए किसी भी कौम पर कभी भी अजाब नाजिल नहीं किया कि इन्होंने अल्लाह की वादनियत को छोड़कर बुत प्रस्ती इख्तियार कर लिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से भेजे जाने वाले तमाम के तमाम अजाबों का मुहर्रिक फसाद फिल अर्ज रहा है। जब कोई कौम दुनिया में फसाद बर्पा करना शुरू करती है, तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर पैगंबर भेजकर अपनी हुज्जत पूरी करते हैं। अगर वो कौम संभलने से इनकार कर दे और अपने गुनाह जारी रखे, तो फिर ऐसी कौम अजाब का शिकार बना दी जाती है। असहाबुल एका, जिन्हें कुरान करीम में कौम मदैन या कौम शुएब के नाम से भी याद किया गया है, ये भी एक ऐसी ही कौम थी। अलबत्ता ये दुनिया की वाहिद ऐसी कौम थी जिस पर अल्लाह ताला ने सिर्फ एक अजाब नहीं भेजा, बल्कि इन लोगों पर इनकी हठधर्मी, फसाद फिल अर्ज और दीगर गुनाहों और फुहाशी की वजह से एक साथ कई सारे अजाब आए, और ये पूरी की पूरी कौम शदीद दर्दनाक अजाबों में मुब्तला होकर इस दुनिया से अपना नामो निशान खत्म करवा बैठी। इन लोगों के ऐसे कौन से जराइम थे जिनकी वजह से इन पर इतना सख्त अजाब नाजिल हुआ और इन्हें इतनी सख्त अजियत देकर खत्म किया गया? आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे और आपको असहाबुल एका की पूरी हिस्ट्री के बारे में बताएंगे। नाज़रीन ग्रामी, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तीसरी बीवी का नाम कंतूरा था, जिनसे इनके एक बेटे पैदा हुए जिनका नाम मदैन रखा गया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उस तीसरे बेटे ने अरब के इलाके मदीना में रिहाइश इख्तियार की, जो बाद में उन्हीं के नाम से मदैन के नाम से मशहूर हुई। मदैन में हजरत मदैन अलैहिस्सलाम की औलाद और नस्ल इतनी फैल गई और इतनी ताकतवर हुई कि ये कई कबीलों में तकसीम हुई, और इन्होंने उस इलाके में एक बहुत बड़ा शहर आबाद किया जिसे आज भी मदैन कहा जाता है। इसी शहर मदैन के मुजाफात में मौजूद इलाके में देहात आबाद थे, और उन देहातों में मदैन अलैहिस्सलाम की औलाद में से चलने वाली नस्लों के लोग रहा करते थे। वो लोग यहाँ पर खेती बाड़ी करके गल्ला उगाते, जिसे आगे शहर में भेजा जाता, और शहर में आने वाले ताजिर हजरात उसे वहां से खरीदते थे। मदैन शहर के मुजाफात में मौजूद उस इलाके को एका कहा जाता है। अरबी में इसका मतलब झुंड है, और असहाबुल एका से मुराद झुंड वाले लोग हैं। इसकी वजह यह थी कि ये इलाका इंतहाई सरसब्ज़ो शादाब था और यहाँ पर दरख्तों की बेहद कसरत थी। अगर इस इलाके को ऊपर की तरफ से देखा जाए तो यूं ही मालूम होता कि यहाँ महज जंगल ही जंगल है, और शायद यहाँ पर किसी भी किस्म की कोई आबादी नहीं है। अलबत्ता एका के रहने वाले लोग, जिन्हें कुरान ने असहाबुल एका के नाम से याद किया है, वो तादाद में बहुत ज्यादा थे और बेहद खुशहाल भी थे। इन्हीं दरख्तों के झुंडों और खुद इस कौम की कसरत तादाद की वजह से इन्हें असहाबुल एका कहा गया। नाज़रीन ग्रामी, बहुत अरसे तक मदैन और असहाबुल एका दीन इब्राहिमी पर कायम रहे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता दीगर कौमों की तरह इनमें बुत प्रस्ती आती चली गई। ये कबीला दुनिया का शायद पहला कबीला था जिसने दरख्तों की पूजा की बुनियाद रखी। क्योंकि ये सब लोग खेती बाड़ी करते थे, इसलिए इन्होंने इलाके में मौजूद एक बहुत पुराने दरख्त की पूजा करना शुरू कर दी और उसे माबूद मान लिया। इस दरख्त की पूजा में ये लोग इतने आगे चले गए कि जिसके बारे में अंदाजा भी बहुत मुश्किल है। ये लोग उस दरख्त को पूजते थे और अपने तमाम मालो दौलत, खुशहाली, रिज्क और औलाद का जिम्मेदार इसी दरख्त को समझते थे। इस दरख्त की खुशनुदी के लिए इस कौम ने जुल्म पर मबनी एक ऐसा निजाम जारी किया जिसे हर दौर में ही जालिमाना कहा जा सकता है। ये लोग हर 3 महीने बाद एक नौजवान कंवारी दोशीजा को उस दरख्त के सामने लाते और उसे उस दरख्त के नाम पर ज़िबा कर देते। उसके खून को उस दरख्त की जड़ों में डाला जाता और उस बेगुनाह लड़की के जिस्म के मुख्तलिफ टुकड़े करके मुख्तलिफ जगहों पर दफन कर दिए जाते। इनका इस बारे में अकीदा था कि इस कुर्बानी से इनका ये माबूद, ये दरख्त खुश होता है और इन्हें दिए जाने वाली नेमतों, खुशहाली और इनकी औलाद में इजाफा करता है। आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि ये लोग जहालत की किन जिल्लतों और गहराइयों तक पहुंचे हुए थे। इन लोगों का ये जुल्म महज यहाँ तक ही महदूद नहीं था। इन लोगों ने अपने इलाके की पोजीशन का बड़ा ही गलत फायदा उठाना शुरू कर दिया। मदैन चूंकि एक ऐसी जगह पर मौजूद था जहां मुख्तलिफ ममालिक को आने जाने वाले काफिले गुजरा करते थे, इसलिए मदैन को एक बड़ा अहम मकाम हासिल था। हर आने जाने वाला काफिला यहाँ पर जरूर पड़ाव करता था और यहाँ से अपनी जरूरत की चीजों को खरीदता था।
قافلے والے اپنے ساتھ لائی ہوئی چیزیں بھی مدین کے شہر میں بیچا کرتے تھے۔ ان لوگوں نے مال و دولت کی ہوس میں ناپ تول میں ہیرا پھیری کرنا شروع کر دی، یعنی جب یہ چیز خریدا کرتے تو اپنے پاس موجود ایسے ترازو استعمال کرتے جو زیادہ وزن کو کم دکھاتے، جبکہ بیچتے وقت یہ ایسے ترازو استعمال کرتے جو کم چیز کو زیادہ دکھاتے تھے۔ اس ہیرا پھیری کے لیے انہوں نے انسانی نفسیات کو بھی استعمال کرنا شروع کیا، لیکن اس کو استعمال کرتے ہوئے اپنی غیرت کا سودا بھی کر لیا۔ یہ لوگ اپنے گھر میں موجود عورتوں، اپنی بہن بیٹیوں اور بہوؤں کو بنا سنوار کر انتہائی کم کپڑے پہنا کر تقریباً برہنہ حالت میں اپنے ساتھ بازار میں لے کر جاتے تھے۔ آنے والے تاجر جب انہیں کوئی چیز بیچنے آتے یا ان سے کوئی چیز خریدنے آتے تو ان کی گھر کی عورتیں ان سے بات چیت شروع کر دیتی اور انہیں اپنے حسن کے جال میں پھنسانے کی کوشش کرتی۔ اس سے آنے والے تاجر کا دھیان بڑھ جاتا تو یہ اس کی اس حالت کا فائدہ اٹھا کر اس کے ساتھ ناپ تول میں ہیرا پھیری کرتے اور بے ایمانی کیا کرتے۔ ان لوگوں کی یہ فحاشی، بد اخلاقی، بے ایمانی اور شرک اس حد تک بڑھ گیا کہ اب لوگ ان سے ڈرنے لگے تھے، اور یہ کئی بار قافلوں کو زبردستی بھی اپنے شہر آنے پر مجبور کر دیا کرتے تھے۔ اس قوم کی یہ اخلاقی حالت دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف انہی میں سے حضرت شعیب علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ یہ شعیب علیہ السلام وہی ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سسر بھی ہیں، یعنی حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بیوی بنی تھی۔ جب حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو تبلیغ کرنا شروع کی تو اس سے پہلے ہی ان کا کردار اپنی قوم کے درمیان بے حد اچھا تھا۔ حضرت شعیب علیہ السلام پورے مدین شہر اور اصحاب الایکا کے علاقے میں واحد ایسے انسان تھے جو پوری طرح سے ایماندار تھے اور تجارت کرتے ہوئے کسی بھی قسم کے اونچے ہتھکنڈے استعمال نہیں کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ ان کی اپنے علاقے اور اپنی قوم کے درمیان بے حد عزت تھی۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ ہر نبی کے ساتھ ہوتا رہا، ایسا ہی حضرت شعیب علیہ السلام کے ساتھ بھی ہوا، اور ان کی قوم سے چند غریب لوگوں کے علاوہ باقی تمام لوگوں نے ان پر ایمان لانے سے انکار کر دیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ تمام کے تمام لوگ اپنی خوشحالی اور امارت میں ڈوبے ہوئے تھے اور بے حد مغرور تھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام ہر روز انہیں تبلیغ کرتے اور انہیں ان کی حرکتوں سے روکنے کی کوشش کرتے، انہیں ایک اللہ کی طرف بلاتے اور اس درخت کی پوجا سے منع فرماتے، اپنی قوم کو ناپ تول میں کمی بیشی سے روکتے اور تجارت کے لیے فحاشی کے کاموں کو اختیار کرنے سے بھی منع فرماتے۔ اسی طرح سے اس درخت کے لیے لڑکیوں کو ذبح کر دینے کے کبھی اور انتہائی ظالمانہ عمل کی بھی مذمت کرتے اور اس سے بھی قوم کو روکنے کی کوشش کرتے۔ آخرکار ایک وقت ایسا آیا کہ ان کی پوری قوم ان کی تبلیغ سے تنگ آ گئی اور انہوں نے صاف صاف الفاظ میں ان سے مطالبہ کر دیا کہ اگر تم ہمیں اتنا ہی ڈراتے ہو اور ہمیں سمجھانے کی کوشش کرتے ہو کہ تم جس عذاب کے بارے میں ہم سے بات کرتے ہو وہ عذاب ہم پر لے آؤ، ہم بھی دیکھیں کہ دنیا میں ایسی کون سی چیز ہے جو ہمیں تباہ و برباد کر سکتی ہے۔ اس پر حضرت شعیب علیہ السلام سمجھ گئے کہ اس قوم کی اصلاح ناممکن ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام اپنے گھر والوں اور اپنے ماننے والوں کو ساتھ لے کر اس علاقے سے چلے گئے اور جاتے ہوئے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ ان لوگوں پر اپنا قہر اور غضب نازل فرما۔ اللہ تعالیٰ نے ان بگڑے ہوئے سرکش مغرور لوگوں پر ایسا عذاب نازل فرمایا کہ جس کی مثال رہتی دنیا تک نہیں ملے گی۔ ان لوگوں پر جہنم کا دروازہ کھول دیا گیا اور ان کے علاقے میں اتنی گرمی ہو گئی کہ یہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں چھپ گئے اور اپنے سروں پر پانی ڈالنے لگے، لیکن گرمی سے ان کے جسم پگھلنا شروع ہو گئے۔ پھر ان کے علاقے پہ ایک بادل آیا جو ایک جگہ پر ٹھہر گیا اور اس کے نیچے ٹھنڈی ہوا چلنے لگی۔ یہ پوری کی پوری قوم اس بادل کے نیچے اکٹھی ہو گئی اور تبھی اس بادل میں سے پتھر اور آگ برسنا شروع ہو گئی۔ یوں یہ پوری کی پوری قوم پتھروں اور آگ کی بارش میں پھنس کر تباہ و برباد ہو گئی اور ان کے علاقے کو زمین میں دھنسا دیا گیا۔ قرآن کریم میں انہی لوگوں کو اصحاب الایکا کے نام سے ذکر کیا گیا ہے اور ان کے انجام سے ڈرایا گیا ہے۔ یہ لوگ اپنے زمانے کے بے حد طاقتور، خوشحال اور مغرور لوگ تھے، جنہوں نے اپنے غرور میں اللہ رب العزت کی توہین کی اور اس کے بھیجے ہوئے احکامات کی خلاف ورزی کی، اور پھر دنیا میں ہی اس عذاب کا مزہ چکھا جو انہیں قیامت تک ملتا رہے گا۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔